सूरत इखलास जो है ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने डिफेंस में नाजिल की है, और सूरत काफिरून जो है वो दीन इस्लाम या शरीयत इस्लाम के डिफेंस में नाजिल हुई है। तो ये तीनों सूरतें अभी इंशाअल्लाह हम सूरत काफिरून नेक्स्ट करेंगे, और फिर उसके बाद इंशाअल्लाह मेरे ख्याल 2 सूरतों के बाद फिर हम सूरत इखलास करेंगे। और फिर मैं दुआ करती हूँ अल्लाह सुब्हानहू तआला से, ऑनेस्टली आई एम सो मच एक्साइटेड कि रमज़ान से पहले हमारा 30th पारा कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि फिर जो हमने सीखा होगा ना उसके बारे में रमज़ान में हमें याद आती रहेगी, और हमारा इंशाल्लाह जब हमें आखिरत की याद ताज़ा रहती है ना, तो इबादत का मज़ा भी फ़र्क होता है। और ख़ास तौर पे ये सूरा जब इसके बाद, आज की क्लास के बाद आप पढ़ेंगे ना, आप इसको इतना एंजॉय करेंगे, आप एक्चुअली दिल की गहराइयों से इसको पढ़ेंगे। जैसे हमने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हैं ना, तो हमें आदत होती है हम ऐसे ही बस पानी पीना है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कोई काम शुरू करना हम पढ़ लेते हैं। लेकिन जब हमें मीनिंग्स का पता चलता है ना, तो फिर ना सिर्फ पानी, बल्कि आप किसी दर्द में भी होंगे ना, तो फिर भी आपके मुंह से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम निकलेगा कि मैं पुकार किसको रही हूँ। क्योंकि रहमान यहाँ पे इंशाल्लाह शुरू करने से पहले, क्योंकि सूरा बिस्मिल्लाह से ही शुरू होगी, रहमान का मैं आपको याद करवा दूँ एक दफ़ा फिर से। मैंने बहुत पहले आपको आई थिंक बताया था इसके बारे में कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की जो सिफत आती है ना इसमें, रहमान और रहीम है। देखिए रहमान जो है ना, वो आप ऐसे समझे जैसे हम उसका, अभी जो ग्रामर के स्टूडेंट नहीं है ना, मैं रेगुलर करके बताती हूँ कि उसका वजन जो होता है ना, वो ऐसे जैसे गुस्बान, गुस्बान कहते हैं गुस्से की हालत में, या फिर आता है फौलान के वजन पे है, तूफान, ये आपको याद रहेगा, आप याद रखिएगा इसको, ठीक है। तूफान के वजन पे आता है रहमान, ठीक है। तूफान में क्योंकि उसका रूट वर्ड फर्क है, तो कैसे होता है कि जब रेगुलर पानी समंदर में है, नहर में जहाँ भी है, पानी अपनी हदें क्रॉस करके पूरे जोश के साथ पूरे निकलता है, और वो कैसे तबाही कर देता है ना सारी की सारी। अब यहाँ पे रहमान में आप बिल्कुल वो विजन अपने दिमाग में लाइए कि जब वो, क्योंकि इसका मादा क्या है, राहामीम, रहम से है, और उसी चीज को रहम में ला लिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की इतना रहम है कि वो हर बंदिश, हर चीज जैसे क्रॉस करके, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला किसी के ऊपर रहम कर दे। अल्लाह सुब्हानहू तआला किसी, इसलिए कहते हैं कि कभी ये नहीं कहना चाहिए कि तुझे अल्लाह ने माफी नहीं करना। अल्लाह सुब्हानहू तआला रहमान है। अल्लाह सुब्हानहू तआला की वो रहमानियत की जो कसरत है ना, इसमें उस चीज को जहन में रखा करे। जब आपको कभी बड़ा दर्द हो, तकलीफ हो ना, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आंख बंद करके पढ़े कि अल्लाह तेरी रहमत तो बेकरार है, मतलब इतनी ज्यादा है जिसकी कोई हद नहीं, तो तू मेरे पे भी रहम कर दे या अल्लाह, मुझे माफ कर दे। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल खासिरीन, कि आदम अलैहिस्सलाम ने जब ये पढ़ के तौबा की थी तो अल्लाह ने नबूवत अता कर दी थी। तो ये इसलिए जब भी पढ़ते, रहीम जो है ना, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की, उसके अंदर दवाम पाया जाता है। जैसे एक होता है ना कि अगर आप किसी को कहते हैं इंसान की तरह, आप सोचते हैं कि रहीम कितना रहीम है, तो वो रहीम, उसने वो सिफत ली, मतलब अल्लाह ने अता की हुई है उसको। और अल्लाह सुब्हानहू तआला की अपनी ज़ात की ये सिफत है, अल्लाह खुद रहीम है, मतलब वो मुसलसल, कहते हैं ना मुसलसल रहम करने वाला, मुसलसल रहम करने वाला। तो इसलिए अब आज के बाद से जब आपने बिस्मिल्लाह पढ़नी है ना, आपने ये दोनों चीजें ज़हन में रखनी है कि अल्लाह तेरा करम इतना ज्यादा या अल्लाह मुझ पे करम कर दे, मैं इस वक्त बहुत तकलीफ में हूँ, किसी तरह से भी, जो भी आपने दुआ मांगनी हो, तो बिस्मिल्लाह के साथ आप इस तरह से उसको जोड़ सकते हैं। तो आज इंशाल्लाह हम सूरत कौसर को भी ऐसे ही देखेंगे। अच्छा जी, सबसे पहले तो इसका बैकग्राउंड देखते हैं कि उस वक़्त में
मक्का में क्या सिचुएशन थी जब ये नाज़िल हुई थी, क्योंकि अभी हमने पढ़ा ना कि सूरत अल कौसर जो है ये नुज़ूल के एतबार से 50 नंबर की सूरा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे अब्दुल्ला जो थे, उनकी जब वफात हुई थी, आपको पता है ना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इससे पहले एक बेटे थे जो कासिम थे, सबसे बड़े थे। कासिम की वफात जो थी वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत, जब उनको वही आई थी ना पहली दफ़ा 40 इयर्स में थे, उससे पहले उनकी वफात हो चुकी हुई थी। अच्छा, अब ये जो बेटे थे अब्दुल्ला, इनकी वफात नबूवत के बाद में होती है। रसूलुल्लाह की 4 बेटियां हैं, ठीक है, एक रुकिया, उम्मे कुलसूम, और रुकिया, उम्मे कुलसूम, ज़ैनब और हज़रत फातिमा रदी अल्लाह अन्हा, ये 4 बेटियां। अच्छा, अब ये 2 बेटे और फिर रवायात में आता है कि एक सबसे छोटा बेटा भी था जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के नाम पे उन्होंने रखा था, इब्राहिम उनका नाम था। अच्छा, अब आपने यहाँ पे गौर क्या करना है कि हम देखेंगे कि उस ज़माने में उनके रस्म और रवाज क्या थे, कि उनमें क्या उनकी सोच कैसी होती थी। अब ये बोलते हुए ना मुझे ये लग रहा है कि उसके ज़माने की क्या बात कर रहे हैं, हम आज के ज़माने की अगर बात करें तो एग्जैक्टली सेम हमारा थॉट प्रोसेस चल रहा होता है कि बेटों को समझते हैं कि ये तो हमारी बुढ़ापे का सहारा, और बेटा तो बहुत बड़ी चीज है, और जिसके बेटे होते हैं तो वो तराते हैं इतने, और जिनकी बेटियां होती हैं, और जब तक अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान पाक में फरमाया कि रहमत है, लेकिन जब पैदा होती है तो ऐसी शक्लें बना लेते थे जैसे शक्लें स्याह हो गई हैं। तो ये कॉन्सेप्ट उस जमाने का तोड़ा है सूरत कौसर में। बेसिकली अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कि बताया क्या कि ये जो तुम लोग सोचते हो कि बेटे तुम्हारे बाद में काम आएंगे, तो कुरान पाक में भी अल्लाह ने फरमाया ना कि अल माल वल बनून जीनतुल हयातिद दुनिया वल बाकियातुस सालिहात, कि माल, और 2 ही तो कमजोरियां हैं ना बंदे की सबसे बड़ी, कि माल और बेटे तुम्हारी दुनिया की जिंदगी है, दुनिया की जिंदगी की जीनत है जो तुमने बनाई हुई है। असल की जीनत जो है ना, वो तो जो तुम नेक अमल करते हो, तो वो तुम्हारे है कि अल माल वल बनूना जीनतुल हयातिद दुनिया वल बाकियातुस सालिहात, कि नेक जो चीजें वो तुम्हारे साथ जाएंगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं खैरुन इंद रब्बिका, तेरे रब के नजदीक जो सबसे बेहतर है। तो इसी चीज को आज हम जो कुरान से जुड़ते हैं ना, उनका नजरिया बिल्कुल फर्क हो जाना चाहिए। देखिए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तीनों बेटे दिए और वापस ले लिए। और इस वक़्त में, जिस वक़्त ये वाले वाक़या हो रहा है, सूरत अल कौसर नाजिल हो रही है, ये अब्दुल्ला जब पैदा हुए हैं, आप सोचिए ज़रा कि उस वक़्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तमाम वो लोग जो हम सोचते हैं ना कि अब तो हमारी ज़िंदगी में अल्हम्दुलिल्लाह कुरान खुल गया, अब मेरी नमाजें परफेक्ट होना शुरू हो गई, मैं अब अच्छे काम करना शुरू होगी, अब तो मैंने हिजाब भी लेना शुरू कर दिया, अब मैंने अपने कवर करना शुरू कर दिया, मैंने ये करना शुरू कर दिया। फिर अगर मुसीबतें कभी आ जाती हैं, तकलीफ़ें आ जाती हैं, आजमाइशें आ जाती हैं, तो बंदा परेशान हो जाता है कि हाय, अब तो मैं अच्छे काम करना शुरू कर दिया था, तो मेरा तो सारा चीज़ें उल्टी पड़ गई हैं। ये सूरा आपको ये बताने के लिए है कि किस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब वही नाजिल हुई थी। अब देखिए, उससे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा से शादी हुई थी। हज़रत खदीजा मक्का की अमीर तरीन औरत, ठीक है, और इतने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाता पीता घराना सब ठीक ठाक चल रहा था। अब वही आती है, रसूलुल्लाह दीन का काम कर रहे हैं, कोई और दीन का काम भी कौन कर रहे हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो दिन रात दीन का काम कर रहे हैं। और फिर उनके बाद क्या होता है कि उनका खानदान, सबसे पहले आप देखिए अबू लहब, उनके सगे चचा, कितनी नफरत वो करते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। और किस तरह से आप देखें कि हमसाए थे, दीवार एक थी, ऐसा नहीं तो कि बड़े बड़े महल हैं तो कोई नहीं, दीवार एक है तो क्या पता चल रहा है क्या नहीं, एक एक कमरे का घर होता था।
اور ایک ایک کمرہ اور آگے سین ہوتا تھا. وہ صحیح نہیں ڈرائنگ روم بھی ہوتا تھا, کچن بھی ہوتا تھا, بیٹھنے کی جگہ بھی ہوتی تھی, وہی سارا کچھ ہو رہا تھا. چھوٹی چھوٹی دیواریں ہوتی تھی, ساتھ والے گھر میں بھی ساری آوازیں جا رہی ہوتی تھی. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں یہ خبر آتی ہے عبداللہ کی وفات کی, تو یہی چچا خوشیاں مناتے ہوئے گھر سے نکلتے ہیں. انشاءاللہ آگے ہم دیکھتے ہیں اس کو بھی. تو آپ یہ دیکھیے کہ نہ صرف یہ, اب جو ارد گرد کے لوگ جو جیسے ہوتا ہے نا ایک قبیلہ, تو بڑی وہاں طاقت ہوتی تھی کہ میرا قبیلہ, میرے لوگ, کس طرح سے لوگ ان کے خلاف ہو گئے تھے, کیسے ان کو تانے دیتے تھے, کیسے ان کے گھر کے آگے وہ کانٹے بچھا دیتی تھی ابو لہب کی بیوی, اور کس طرح سے ان کو اموشنلی کس طرح سے ڈرین کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کا پیغام دینا شروع کیا. دائیے دین. دیکھیں ہم جب یہ سوچتے ہیں نا کہ چلو ایک تو ہوتا ہے نا میری ذات ہی بہتر ہو گئی ہے کہ میں نمازیں بھی پڑھنا شروع ہو گئی, میں یہ بھی کرنا شروع ہو گئی, ایک جو اللہ کے راہ میں نکل پڑتا ہے کہ میں جی دائیے دین ہوں, مجھے اب دین کا بھی کام آگے پھیلانا ہے. اس کے بعد 2 بیٹیاں گھر میں جن کا نکاح ہوا تھا ابو لہب کے 2 بیٹوں سے, عتیبہ اور عتبہ کے نام سے, تو انہوں نے ابو لہب نے کہا کہ ان کو تم طلاق دے دو, تو ان دونوں بیٹیوں کو طلاق ہو گئی. 2 بیٹیاں طلاق لے کے آ گئی ہیں, بیٹے کی وفات ہو گئی ہے. مطلب محلے میں جو لوگ ہیں وہ تنگ کریں, قبیلے کے لوگ تنگ کریں, اور گھر میں آہستہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ جو اتنی امیر عورت تھی, ایک ایک پیسہ اسلام کی بنیادوں میں لگا. یہی وہ بیوی تھی جو شیب ابی طالب کا ہم نے زمانہ پڑھا تھا نا ایک دفعہ, کہ ان کو پتے کھانے پڑے تھے, اور اسی میں اتنی کمزور ہو گئی تھی کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے ابو طالب, اور حضرت خدیجہ کی وفات ایک ہی سال میں ہوئی تھی, اور اس کو عام حزن کہتے ہیں. اتنی تکلیفوں کے باوجود بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے ان کی سوچ کو شفٹ کر رہے ہیں وہ ہم اس سورہ میں دیکھیں گے. آپ میں سے ہر وہ جس کو کبھی بھی یہ لگتا ہے کہ میرے سے زیادہ دکھ کسی کا ہے ہی نہیں ہے, میں ایموشنلی بریک ہو گئی ہوں, میرے پاس تو ایک کے بعد کہتے ہیں نا کہ ہائے ہائے بس بھی ہو جائے, ہم کئی دفعہ ایسے کرتے ہیں نا کہ غم پہ غم پڑ رہا ہوتا ہے. اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھا کریں کہ کیا کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا تھا کہ جب کبھی تم اپنی زندگی میں پریشانیاں دیکھو تو میری زندگی دیکھ لیا کرو. ہمیں حوصلے مل جاتے ہیں. آپ بلیو کریں کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی کا, چلو اپنا غم نہیں نا, کسی کا غم سن کے نا بندہ بالکل میوٹ ہو جاتا ہے. ہوتا ہے نا کہ تسلی دینی ہوتی ہے تو تسلی بھی نہیں دی جاتی. میرے ساتھ خود ایسے ہوا تھا. میں لاسٹ ایئر رمضان میں مسجد میں تھی, تو ایک مطلب مجھے ملی ایک خاتون وہاں پہ, میں ان کو بہت پرانے سے جانتی تھی, وہ میرے پاس ایک زمانے میں کام کرتی تھی. تو مجھے اس کی بڑی پیاری سی ایک چیز یاد تھی کہ ہمیشہ کہتی تھی کہ عائشہ جی مجھے آدھا گھنٹہ پہلے گھر جانا ہے, کیونکہ مجھے اچھا نہیں لگتا کہ جب میرے ہسبینڈ گھر آئے تو گھر خالی ہو, اور وہ چابی لگا کے گھر کھول کے آتے ہیں. اپنی اپنی سوچ ہوتی ہے نا. تو ہمیشہ وہ آدھا گھنٹہ پہلے جاتی تھی کہ جب میرے ہسبینڈ آئیں گے تو میں نے گھر کے اندر ہونا ہے. اچھا, میں نے جب اس کو دیکھا نا تو مجھے وہ دن یاد آ گئے, اس کی وہ بات یاد آ گئی. تو میں نے اس کو مسکرا کے ایک دم سے میں نے کہا کہ کیا حال ہے, ہسبینڈ کیسے ہیں؟ تو شی سیڈ کہ آپ کو نہیں پتا میرے ہسبینڈ تو مطلب فوت ہو گئے ہیں. اینڈ آئی واز لائک, ابھی میں وہ کہتے ہیں نا ایسے کر کے اس کو دیکھ ہی رہی ہوں کہ مجھے وہ اس کی محبت والا شکل یاد تھی جس وقت وہ کہتی تھی. تو اس کے ساتھ جو ایک عورت تھی, انہوں نے کہا کہ ابھی لاسٹ منتھ ان کے بیٹے کی ڈیتھ ہوئی ہے. ان کے 2 بیٹے تھے, اس وقت تو چھوٹے چھوٹے تھے, 25 یا 24 ایئرس کا بچہ. تو میں آنیسٹلی وہ کہتے ہیں نا کہ سانس نہیں آتا, بندہ ایسے ہوتا ہے کہ بجائے اس کے کہ میں اس کو کوئی تسلی دوں, میں خود ہی رونا شروع ہو گئی. اور میں آئی کونٹ کنٹرول مائی سیلف کہ یا اللہ میں اس کو کیا تسلی دوں. تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا ہمارے ساتھ کہ یا اللہ یہ مطلب کھڑی ہے اور وہ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آئی ہوئی ہے,
اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے وقت میں سورۃ کوثر یاد رکھے گا، پہلے سے اپنے دماغ میں یہ پورا سنیریو بٹھا کے رکھیے گا رسول اللہ کی زندگی کا، تاکہ اللہ نہ کرے کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ اپنی زندگی میں کوئی غم آئے یا کسی کو آئے تو آپ ایک دم سے آگے سے بول سکیں، اس کو تسلی کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ لفظ بتا دیں، اور انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تسلیاں دے دیتے ہیں۔ اب دیکھیے، اب یہاں پہ اب ہم آتے ہیں وجہ نزول کیا تھی۔ اس کے اندر بھی جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بہت سے مفسرین نے کہا کہ یہ مکی دور کی سورہ ہے، کچھ نے کہا کہ یہ مدنی دور کی ہے۔ جنہوں نے کہا یہ مکی دور کی ہے، اس میں آتا ہے عاص بن وائل کا نام آتا ہے کہ ان کو جب پتہ چلا، اپنے دوستوں میں بیٹھے ہوئے تھے، تو جیسے یہ خبر عبداللہ کی ان کو ملتی ہے کہ ان کی وفات ہوئی ہے، تو بڑے رونق سے، بڑے اس طرح سے کہتے ہیں چھوڑو اس کا کیا ذکر کرتے ہو، اس کو تو اپنے قبیلے نے چھوڑ دیا، اور سب سے بڑی بات اس کے تو پہلے میں نے بتایا نا قاسم کی ڈیتھ ہوئی تھی، تو اس کے تو بیٹے بھی زندہ نہیں ہے، تو اس کا تو نام لینے والا کوئی زندہ نہیں ہے، تو اس کے زندہ نہیں رہ رہا، تو تم اس کی کیا بات کر رہے ہو۔ سیکنڈ شان نزول میں آتا ہے ابو لہب کا، کہ ابو لہب کا کیونکہ جیسے میں نے بتایا نا کہ ساتھ والا گھر تھا، ایک دیوار تھی، وہاں سے جب اس کو آواز آتی ہے کہ عبداللہ کی وفات کی، تو خوشی کے مارے یہ کہتا ہوا کہ باترا محمد کہ محمد کی جڑ کٹ گئی، خوشی سے گھر سے نکلا، اور لوگوں کے اندر جیسے خوشی سے بولتے ہیں نا اس طرح سے بولنا شروع ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں یہ سن رہے ہیں، حضرت خدیجہ جو اپنے بیٹے کے غم میں ہے، ابھی وہ آپ سوچیں، امیجن ابھی ساتھ ساتھ آپ نے اپنے آپ کو رکھ کے کرنا ہے کہ اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ ایسے ہو، لیکن کیونکہ ہم وہ درد فیل کرنا چاہتے ہیں۔ اب سوچیں کہ وہ سن رہی ہیں کہ لوگ ان کی وفات پہ خوشیاں منا رہے ہیں، ہم تو ویسے ہی سانس نہیں نکلتا جب کسی کی ڈیتھ کی سنتے ہیں خبر، تو یہاں پہ تو اپنا بیٹا تھا۔ اور جنہوں نے یہ کہا کہ یہ مدنی ہے، اس میں آتا ہے انس بن مالک کہتے ہیں کہ ایک دفعہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، کہ بیٹھے ہوئے بات کر رہے تھے کہ رسول اللہ نے آنکھیں بند کی، جیسے اونگ نہیں آتی ہے تھوڑی دیر کے لیے، تو پھر آنکھ کھول لی اور وہ مسکرا رہے تھے۔ تو کہتی ہے ہم نے جب ان کو دیکھا تو پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ تو انہوں نے پھر یہ سورۃ الکوثر کی تلاوت کی تھی۔ تو یہ تین، اچھا، جو شان نزول ہوتا ہے نا، وہ ضروری نہیں ہے کہ کوئی ایک واقعہ، کہ مطلب اس ٹائم پیریڈ میں یہ ایسے واقعات ہو رہے تھے جس کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورۃ کوثر نازل کی تھی۔ اچھا جی، اب ہم آتے ہیں اس کی، کیونکہ یہ چھوٹی سورہ نا، آج میں ڈیفرنٹ طرح سے آپ کو کروا رہی ہوں۔ ہم لفظوں کو کھولیں گے، ایک ایک لفظ کو کھول کے دیکھیں گے کہ اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا لفظ کیسے، جیسے قرآن کا کہتے ہیں نا معجزہ ہے، ہم جتنی دفعہ پڑھیں ایک نئی چیز سمجھ آتی ہے، تو اس کو آپ یہ دیکھیے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو لفظوں کی پلیسمنٹ ہے نا، وہ کتنی خوبصورت طرح سے آپ کو سمجھ آئے گی۔ ویسے تو پورے قرآن میں، کیونکہ ہم تو ڈیفرنٹ وے سے پڑھ رہے تھے نا، آج ہم سورۃ کوثر کو اس طرح سے دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سب سے پہلے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر، کہ یقیناً ہم نے آپ کو عطا کی کوثر، خیر کثیر، ہم یہی ترجمہ کرتے ہیں نا۔ اب اسی ترجمے کو آپ ذہن میں رکھیے گا اور اب دیکھیے گا، انا سب سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شروع کیا۔ انا جو ہے نا، اس میں دو نون ہوتے ہیں، جیسے ان اور نا۔ اچھا، جو گرامر کے اسٹوڈنٹ ہیں دے نو کہ جیسے نا جو ہوتا ہے نا، یہ جمع کے لیے آتا ہے، اور یا جو ہوتا ہے نا، یا متکلم اس کو کہتے ہیں، وہ ہوتا ہے واحد کے لیے آتا ہے۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان نا کہہ کے کہ ان اور نا، یہ جب بھی پورے قرآن میں آپ دیکھیں گا جہاں پہ بھی ان نا آتا ہے نا، بے شمار جگہ پہ آپ کو ملے گا۔ اس کو کہتے ہیں حرف تاکید، کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تاکیداً بات کہتے ہیں نا، اس وقت انا سے اس جملے کو شروع کیا جاتا ہے۔ اچھا، انا میں یہ کہتے ہیں کہ کوئی اس کے بعد جو بات آتی ہے نا،
वो कोई बहुत बड़ी खबर होती है। और जैसे हम पढ़ते हैं अल्लाह गफूरुन, अल्लाह गफूर है, हम पढ़ते हैं ना, और अगर हम इसके साथ इन्ना लगा देते हैं ना, तो इन्नल्लाह गफूरुन, तो यकीनन अल्लाह जो है वो गफूर है। तो इस तरह से इसमें जोर होता है। अच्छा, दूसरा इन्ना जो होता है ना, आप एक बात भी देखिएगा कि उसके बाद जो भी सेंटेंस होता है ना, इन्ना जो होता है उसका शक दूर करने के लिए होता है कि वो सेंटेंस जो भी अल्लाह सुब्हानहू तआला जो नेमत अता कर रहे हैं या जो भी बात कह रहे हैं ना, उसमें इंसान को शक हो सकता है। उसमें सेंटेंस की उसकी बनावट जो होती है, उसका जब मीनिंग हम पढ़ते हैं तो उसमें शक आ सकता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उससे पहले ही इन्ना का लफ्ज इस्तेमाल करके उस शक को दूर कर देते हैं कि यकीनन इसमें कोई शक की बात नहीं है। ठीक है, अब सेकंड चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इन और ना। जैसे कि मैंने बताया कि ना किसके लिए आता है, जमा के लिए आता है। या आता है ना रब्बी जैसे हम कहते हैं, और ना आता है रब्बना, ए हमारे रब। अच्छा, यहाँ पे और कुरान में डिफरेंट मुकाम पे अल्लाह सुब्हानहू तआला तो वाहिद है ना। हमने हमेशा से यही पढ़ा है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला वाहिद ही है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर ना क्यों इस्तेमाल किया हुआ है, और उसकी आप देखिए कि स्कॉलर्स जो है उसकी इतनी खूबसूरत उसकी बताते हैं कि ना जो है ना, एक्चुअली ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की किब्रियाई और अल्लाह की शान को बयान करता है। जैसे हम कहते हैं ना कि किसी से बात करते हो तो किसी को कहते तू ऐसे कर ले, तुम ऐसे कर लो, और कभी हम कहते हैं आप ऐसे कर ले, मतलब अल्लाह की किब्रियाई बयान करता है। दूसरी बात आपने गौर से सुनी है कि जहां पे अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी नेमतों का जिक्र करते हैं, वहां पे कोई भी अल्लाह, सारी चीजें तो अल्लाह की नेमतें ही है ना दुनिया की, तो वहां पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ना का सीगा लेके आते हैं। ठीक है, और जहां पे अल्लाह सुब्हानहू तआला इबादत का जिक्र आता है, वहां पे अल्लाह सुब्हानहू तआला वाहिद का सीगा लेके आते हैं। अच्छा, अब कैसे? जैसे हमने सूरत नबा में पढ़ते ना, वजअलना लैला लिबासा, कि हमने बनाया लैला लिबासा, रात को लिबास बनाया, वजअलना नहारा माशा, और हमने दिन को माश का जरिया बना दिया। अच्छा, अब जहां पे अल्लाह सुब्हानहू तआला के वाहिद होने का आता है ना, तो देखिए वहां पे आता है वमा खलक़तल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदूनी, कि नहीं पैदा किया मैंने इंसान और जिन्नात को सिर्फ इसलिए कि वो मेरी इबादत करें। तो वहां पे देखिए नी या का सीगा है, जहां पे नेमते हैं ना, क्योंकि ये अक्सर क्वेश्चन भी करते हैं लोग, तो आप लोगों को आज के बाद इंशाल्लाह इस पे भी कोई ऐसी चीज नहीं होगी, फौरन आप इसका जवाब दे देंगे कि जहाँ पे ब्लेसिंग्स है वहां पे ना का आता है, ना अल्लाह सुब्हानहू तआला से का यूज करते हैं, और जहां पे अल्लाह सुब्हानहू तआला की तौहीद का जिक्र आता है, वहां पे अल्लाह सुब्हानहू तआला वाहिद का सीगा इस्तेमाल करते हैं। अच्छा जी, अब आते हैं नेक्स्ट वर्ड पे, इन्ना आतोइना। अच्छा, आतोइना जो है ना, इसका रूट वर्ड जो है वो आप देखें आइन तो और वाव, आइन तो वाव, आतोइना का। अच्छा, आतोइना का आप देखें ये पूरा एक सेंटेंस है। अब देखने को तो ये एक लफ्ज लग रहा है ना, तो इसके अंदर आप देखें, इसका तर्जुमा करें, हमने अता किया आपको, पूरे का पूरा आ जाता है इसके अंदर। तो अगर हम अता को देखते हैं ना, तो कुरान पाक में आप देखें डिफरेंट तरह से अता का मतलब किसी को देने के लिए, मांगने के लिए जब हम कहते हैं ना, तो डिफरेंट अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वर्ड्स यूज किए हैं। जैसे हम कहते हैं रब्बना हबलना, अता कर दे मुझे, रब्बना आतीना, आतीना हमजा ताया, ठीक है, वो रब्बना आतीना ता है ना, ये तो है और ये वो ता है, रब्बना आतीना वो भी इसी के लिए आता है। यहाँ पे आप देखें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ना क्यों इस्तेमाल किया है। अच्छा, अब जहां पे आता है ना हब, रब्बना हब लना, तो वो हम जब अल्लाह
सुब्हान ताला से दुआ मांगते हैं ना कि अल्लाह रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना, कि मेरे खामंद और मेरी औलाद को मेरी आंखों की ठंडक बना दे। तो हर माँ को ये पता है कि हम अल्लाह सुब्हान ताला से कोई छोटी चीज नहीं मांग रहे हैं, इतनी बड़ी तोहफा मांग रहे हैं अल्लाह सुब्हान ताला से कि मेरी औलाद को और मेरे खामंद को मेरी आंखों की ठंडक बना दे और उन्हें मुत्तकियों का इमाम बना दे। वहां पे हम हब का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं ना। अच्छा, फिर हम कहते हैं रब्बना आतीना, ए रब हमें अता कर, रब्बना आतीना फिर दुनिया हसनतन व फिल आखिराती हसनतन। आतीना जो होता है ना, उसके अंदर दो मीनिंग आते हैं। नंबर एक ये कि ऐसी नेमत जो अल्लाह सुब्हान ताला दे और वो वापस भी ले सकते हैं। अल्लाह सुब्हान ताला ने दी है, उनकी नेमत है, वो वापस ले सकते हैं। और दूसरी आती है कि वो नेमत जो अल्लाह सुब्हान ताला अता करते हैं ना, उसके साथ जिम्मेदारी भी आ जाती है। पता है कैसे? जैसे हम दुआ करते हैं ना, बड़ी प्यारी वो आया है कि वइज़ा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब, है ना, अजीबु दावत दाई इज़ा दान फलयस्तजीबू ली। कितनी दफा हम कहते हैं ना कि अल्लाह सुब्हान ताला ने शर्त लगा दी है कि मेरा बंदा जब भी, ए नबी बता दे इनको कि वो जब भी मुझे पुकारता है मैं उनकी पुकार सुनता हूँ, बस उनको भी चाहिए फलयस्तजीबू ली, कि मेरे भी हुक्म माने। तो सा कंडीशन आ जाती है। तो ये आतीना जो है ना, इसके साथ भी कंडीशन होती है जिम्मेदारी की। जैसे अल्लाह ने अगर आंखें दी हैं तो जिम्मेदारी भी तो दी है ना साथ, कि आंखें सिर्फ वही चीज देखें जो अल्लाह का हुक्म है, कान वही सुने जो अल्लाह सुब्हान ताला ने बताया है, जुबान वही बात के जो अल्लाह सुब्हान ताला ने बताई है। तो ये आतीना हो जाता है। अच्छा, जैसे हमने पढ़ा उसके बारे में, कारून के बारे में आता है ना, वह आतईनाहु मिनल कनूज, कि कनूज के अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि हमने उसको खजाने अता किए और उसके बाद उसको जमीन में दंसा दिया। अल्लाह ने जब चाहा खजाने वापस ले लिए। अच्छा, अब इसके बाद आप ये देखिए कि आतईना, यहाँ पे हमजा, आयन, तो और वाव, ये तीन इसके रूट वर्ड आते हैं ना। इसके अब क्या मतलब है, अब ये आपने गौर करना है। नंबर वन ये कि कोई ऐसी जिम्मेदारी, कोई ऐसी नेमत जिसके साथ कोई जिम्मेदारी अटैच नहीं, ठीक है। नंबर दो, किसी को उसकी फर्माबरदारी से खुश होकर अता कर देना। नंबर तीन, किसी को दुनिया में वो दे देना कि जो वो एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा होता, मतलब ऐसी खबर, ऐसी खुशखबरी दे देना कि वो सोच भी नहीं सकता। अच्छा, वो जो चीज दी है ना, वो कोई मामूली शय नहीं होती है, और किसी को बगैर किसी गर्ज के कोई शय अता कर देना, ये सारे मीनिंग आतईना में आते हैं। जो अल्लाह सुब्हान ताला ने यहाँ पे आतीना नहीं कहा, हबलाना नहीं कहा, अजर भी नहीं कहा। अजर जो होता है ना, उसके अंदर भी कोई उम्मीद साथ होती है कि किसी वजह से, मतलब हमने किया होता है तो हम अजर को मांगते हैं। आतईना, अल्लाह सुब्हान ताला ने अता कर दिया। अच्छा, अब यहाँ पे नेक्स्ट लफ्ज की तरफ जाते हैं, फिर इंशाल्लाह हम इस आया की तफसीर करेंगे। अल्लाह सुब्हान ताला ने फरमाया आतईना का क्या दिया, अल कौसर, हमने आपको कौसर अता की। कौसर का जब हम अक्सर मुसहफ में पढ़ते हैं ना, खैर कसीर कहते हैं। तो हम खैर कसीर क्यों कहते हैं? यहाँ तो कौसर का मतलब है कि हमने तो आपको बहुत ज्यादा अता कर दिया है ना। साहबा ने पूछा था रसूल अल्लाह से, क्योंकि अल्लाह ने अभी यहाँ पे ये तो नहीं बताया कि अच्छा जो दिया है वो क्या दिया है, तो रसूल अल्लाह ने खुद ही एक्सप्लेन किया था। इंशाल्लाह वो भी देखते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे देखिए कि कुरान पाक पे भी जो कसरत के लिए जो सीगा इस्तेमाल होता है, ये कौसर जो है ना, ये मुबालगे का सीगा है, जो हाईएस्ट लेवल ऑफ देने का। अच्छा, एक होता है कसरतुन, कथरतुन, कसीरुन और कसूरुन और कौसर, ये सारे वर्ड्स आते हैं। अब जो कसीरुन जो होता है ना, वो ऐसी खैर, मतलब ऐसी चीज अता होती है जिस जो खैर भी हो सकती है और शर भी हो सकती है, दोनों होती है। इसीलिए हम अल कौसर के साथ, सिर्फ कौसर जो है ना, वो सिर्फ खैर के लिए आता है,
اس میں برائی ہو ہی نہیں سکتی، اس میں کوئی بری چیز نہیں ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ کوثر کا لفظ استعمال کیا کہ ہم نے خیر کثیر، اس لیے ہم اس کو خیر اس کے ساتھ اٹیچ کرتے ہیں، حالانکہ وہاں پہ لکھا نہیں ہوتا ہے نا۔ اچھا جی، اب یہاں سے آپ آئیے اس بات پہ کہ صحابہ نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، میں نے وہ حدیث آپ کو سنائی تھی نا کہ رسول اللہ نے جب آنکھ کھولی تو مسکرا رہے تھے، تو صحابہ نے پوچھا کہ آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مجھے سورۃ الکوثر پڑھ کے بتائی کہ یہ مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے تحفہ ملا ہے۔ تو صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ کوثر کیا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہوا نہرن، کہ یہ ایک نہر ہے جو اللہ نے مجھے عطا کی ہے اور اس میں بے انتہا خیر ہے۔ اچھا، ایک اور جگہ رسول اللہ نے فرمایا کہ ہوا حوضن، کہ یہ ایک حوض ہے جو ایسا حوض ہے جس پر میری امت قیامت کے دن جمع ہوگی اور اس کے گرد کپ و جار اتنے ہیں جیسے آسمان کے تارے ہیں۔ اچھا، اب دیکھیے یہ غور سے اپنے کاؤنٹ کر کے نا یہ حدیثیں بھی یاد رکھنی ہے، بہت پیاری حدیثیں آپ کو انشاءاللہ یاد رہے گی کیونکہ یہ ہمارے لیے ہے نا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے حوض کے ارد گرد ٹینٹ ہوں گے، اور وہ ٹینٹ جو ہے نا وہ پرل، بڑا ایک ہی پرل کو کارو کر کے وہ ٹینٹ بنائے جائیں گے، اور وہ ٹینٹ میری امت کے مومنین کے لیے ہوں گے، الحمدللہ۔ اچھا جی، اب ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ اس حوض سے میری امت جو ہے وہ پانی پیے گی قیامت کے دن، اور اسے اس کے بعد کبھی پیاس نہیں لگے گی۔ اب دیکھیے ہم نے پڑھا نا جنت میں نہریں ہوں گی، دودھ کی نہریں، شہد کی نہریں، وہاں پہ پیاس کی وجہ سے ہم نہیں پئیں گے، وہ ہم اپنی لذت کی وجہ سے پئیں گے۔ لیکن یہ جو حوض کوثر کا پانی ہے نا، جب وہ ایک دفعہ جو انسان پی لے گا اس کے بعد اس کو پیاس نہیں لگے گی۔ اور آپ یاد کریں ذرا قیامت کا دن کہ وہ جو سوا نیزے پہ سر کے اوپر آئے گا، سورج ہوگا، اور چلنے کی جو پہلے میں نے حدیث اسی لیے پہلے بیان کر دی تھی کہ انسان مطلب ایک پاؤں سے اگلا پاؤں اٹھانا اس کے لیے مشکل ہوگا، اور اتنے 50,000 سال کا وقت ہوگا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود صحابہ کو بتایا۔ اب یہ حدیث اپنے غور سے سنیے اور اس پہ سے عمل نکالنا، عمل کی بات نکالنی ہے آپ لوگوں نے، کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ میں قیامت کے دن میرے امتی جب حوض کوثر کو دیکھیں گے، اس حوض کو دیکھیں گے تو اس کی طرف رش کریں گے۔ اب سوچیے ان میں سے ہم میں سے بھی کوئی، سبھی ہوں گے انشاءاللہ، تو حوض کوثر کی طرف رش کریں گے، اور جیسے ہی وہ آئیں گے نا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں ان کو دیکھ کے خوش ہو رہا ہوں گا، میں ان کو پہچان لوں گا۔ کیسے پہچانیں گے؟ وضو کے اثرات سے پہچانیں گے۔ ہم جب وضو کرتے ہیں نا تو وضو کا پانی جہاں جہاں لگتا ہے وہ قیامت کے دن وہ چیز شائن کر رہی ہوں گی، نور کی طرح شائن کر رہی ہوں گی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی سے ہمیں پہچانیں گے۔ کہتے جیسے وہ رش کر کے آ رہے ہوں گے تو فرشتے کچھ مسلمان جو آ رہے ہوں گے ان کو روک دیں گے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے کہ تم ان کو کیوں روک رہے ہو، یہ تو میرے امتی ہیں، ان کو آنے دو۔ تو فرشتے کہیں گے کہ یا رسول اللہ آپ نہیں جانتے، غور کیجیے اس حدیث میں کہ آپ نہیں جانتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہی غائب کی بات بتائی ہے جتنا اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے تھے، جتنا وہ بتانا چاہتے تھے۔ یہاں پہ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وصال کر گئے ہیں اور ایچ اینڈ ایوری امتی کا ان کو نہیں پتا کہ وہ کیا کرے ہیں، رائٹ؟ تو ان کا آپ کو نہیں پتا، آپ کے جانے کے بعد انہوں نے دین میں نئی نئی چیزیں ایجاد کر دی تھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے سحقن سحقن، کہ دور ہو جاؤ، کہ تباہی ہو تباہی ہو۔ تو جنہوں نے دین کو بدل دیا اور جنہوں نے میرا طریقہ چھوڑ دیا، یہ ہے بدعات کے بارے میں۔ اب دیکھیں لوگ آرام سے کہہ دیتے ہیں نا کہ سو واٹ، ہم کون سا برا کام کریں، ہم نیکی کا ہی کام کر رہے ہیں۔
बिदात जो है वो नेकी ही है, मतलब हम नेकी समझ के ही करते हैं उसको, हम कोई बुरा काम सोच के तो कोई ऐसा काम नहीं करते ना, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मैं सिर्फ यहाँ पे एक बात कहूंगी, आप अपने माइंड से ना खुद से अपने आप से सवाल करें, ये इतना बड़ा मामला है कि हौज़े कौसर पे पानी नहीं पिलाया जाएगा अगर हमने जिंदगी में कोई बिदात की। अगर आपको थोड़ा सा भी शक लगता है ना कि ये जो काम मैं कर रही हूँ ये रसूलुल्लाह का तरीका है कि नहीं, अब छोड़ दें इस बात को कि उसका सवाब मिलना है कि नहीं मिलना, उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कबूल करना है कि नहीं। सिर्फ अगर आपको शक भी हो रहा है ना कि ये तरीका रसूलुल्लाह का नहीं था, सहाबा के नहीं था, छोड़ दें उसको, कोई फर्क नहीं पड़ता। इतनी बड़ी खैर चली जाए उससे ये चीज चली जाए, क्योंकि सुन्नतें तो इतनी हम अपनी पूरी जिंदगी में भी उनको पूरा नहीं कर सकते। आप देखें जो हम सुबह नमाज से शुरू होते हैं, जो तस्बीहात रसूलुल्लाह ने बताई है, जो तरीका बताया है, कुरान इज अ वे ऑफ लाइफ, हम पूरा दिन अपनी जिंदगी में हलाल है या हराम है 5 ही चीजें कर सकते हैं ना, या हम कहेंगे कि ये जो भी चीज हम कर रहे हैं ये हलाल है कि ये हराम है, ठीक है, खाने में कर रहे हैं या फिर हम जिस तरह भी करें, या वो मुबाह है या फिर वो मकरूह है या फिर वो हराम है, ठीक है। ये 4-5 ही चीजें हम करते हैं ना जो हमारी जिंदगी में आती हैं। जहां पे आपको ये लगता है कि ये चीज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन में नहीं बताई है, दीन में ऐड हम नहीं कर सकते, दीन क्या मतलब कोई भी ऐसा काम जिसमें आपको ये लगे कि इसका अजर मिलेगा, दीन में शामिल करने की बात हो जाएगी, तो आपने वो काम नहीं करना। सारा दिन आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे अमल करते रहे, आप देखिए आपको सांस लेने का भी वक्त नहीं मिलता बेसिकली। तो फिर 1000 लोग हमें कहते रहते हैं ना कुंडे ना करो, रसूलुल्लाह ने कब किए थे, साहबा ने कब किए थे, हम कहते हैं चलो जी रहने दो, हमारी तो अम्मी ने किए थे, दादी ने किए थे, उसने किए थे। हाँ, जब नहीं समझ आती है ना तो कोई बात नहीं, लेकिन जब आ जाती है बिदात की समझ आ जाती है, हौज़े कौसर में पानी ना पीने की समझ आ जाती है, तो फिर तो बच जाना चाहिए ना। कोई बात नहीं, आप तो अपने आप को सिर्फ ये कहें कि अच्छा रसूलुल्लाह ने नहीं कहा, हो सकता है इसमें खैर हो लेकिन मुझे नहीं करना।